अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और आज सियासी हवाले से जो पूरे मुल्क में जो है वो गुफ्तगू चल रही है, और ख़ास तौर पर जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से जो है वो बिलावल भुट्टो के नारे भी लगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। लेकिन मेरे पास जो ख़बर है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है कि इस सारे खेल में जो है वो बड़े ही मुसद्दक़ा ज़राए ने तस्दीक की है कि जनाब बुनियादी तौर पर मुस्लिम लीग नून के क़ायद नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के चेयरमैन आसिफ अली जरदारी के दरमियान मामला तय पा गए हैं। जी हाँ पाकिस्तानियों, ये एक बड़ी खबर है, ये बड़ी डेवलपमेंट है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के चेयरमैन और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के दरमियान इक़्तिदार के मामलात जो हैं वो तय पा गए हैं। और इसका बैकग्राउंड बड़ा दिलचस्प और इंटरेस्टिंग है कि आपने देखा होगा कि पिछले दिनों में जो है वो एक तो बिलावल भुट्टो ने कहा कि जनाब देखें, अब जो बुज़ुर्ग हैं वो बैठ जाएं और उनको जो है वो चाहिए कि वो इंतज़ार करें, वो देखें, वो बैठ के हमें सिर्फ गाइड करें, हमें बताएं। वो गालबन उन्होंने जो है वो KPK के एक जलसे से खिताब करते हुए कहा, उन्होंने क्या कहा ये आप ख़ुद भी जो है वो थोड़ा सा सुन सकते हैं कि उस बारे में उनका क्या कहना था। पाकिस्तान के अवाम पुराने सियासत और पुराने सियासतदानों से बेजार हो चुके हैं। ये 70 साल के नौजवान से, ये 70 साल के सियासतदान से हमारा मुतालबा है अब कि घर बैठे, मस्जिद में बैठे दुआ करें मुल्क के लिए। और फिर उसके जवाब में जनाब पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के चेयरमैन जो है उनका ये कहना था कि जनाब बिलावल अभी बच्चा है, बिलावल पूरी तरह से ट्रेन नहीं हुआ, उसको भी ट्रेन कर रहे हैं, और बिलावल को भी टिकट मैंने दिया। बिलावल को टिकट किस तरह दिया ये मैं थोड़ा सा आपको ज़रूर बताना चाहता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन जिसके चेयरमैन थे, क्योंकि उस वक़्त परवेज़ मुशर्रफ ने जब ये ख़तरा था कि ये बैन हो जाएगी PPP और बेनज़ीर भुट्टो जो थी वो जलावतनी में थी, तो उस वक़्त मखदूम अमीन फ़हीम के नाम से ये पार्टी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रजिस्टर्ड हुई। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के जो चेयरमैन थे वो मखदूम अमीन फ़हीम साहब थे। तो मखदूम अमीन फ़हीम के बाद जो हैं वो आसिफ अली जरदारी जो हैं वो उसके चेयरमैन बन गए। इसी तरह जो PPP है जिनकी जो अपना चेयरपर्सन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद थी, उसके जो हैं वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी बन गए। और जो गुज़श्ता इंतखाबात हुए हैं वो उन इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस ने जो है वो टिकट्स दिए थे। इसी वजह से आसिफ जरदारी ने हामिद मीर के इंटरव्यू में ये कहा कि उन्होंने तो बिलावल को टिकट दिया है, वो फैसला करेंगे। तो बहरहाल ये पार्टी के अंदर भी जो है वो दो तरह की राय पाई जाती है। एक वो हैं जो बिलावल भुट्टो के साथ मिलकर पार्टी के नज़रियाती कारकुनों को आगे लेकर जाने की बात कर रहे हैं, तो दूसरी जानब आसिफ अली जरदारी जो इक़्तिदार के लिए किसी भी हद तक जो है वो जा सकते हैं, तो उनकी एक ख्वाहिश है दिल में जो हर वक्त जो है उनके दिल में रहती है कि किसी तरह दोबारा मैं सदर पाकिस्तान बन जाऊं। तो मेरी मुसद्दक़ा इतलात के मुताबिक जो मामलात तय पाए हैं वो ये हैं कि मियाँ नवाज शरीफ ने कहा है कि किसी भी तरह आप बिलावल भुट्टो को वज़ारत उज़्मा का जो बार बार ये कोशिश कर रहे हैं उससे आप पीछे हटाएं, वज़ीर आज़म मैं बन जाऊँगा और सदर पाकिस्तान के लिए जो है वो आप इस वक्त सूटेबल कैंडिडेट हैं। और ये कश्मकश जो है ये बुनियादी तौर पर जो मुख्तलिफ मुक़्तदर हल्के हैं उनकी जानब से दोनों अतराफ़ के धड़े जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं। और इसी सिलसिले की ये कड़ी थी, जो राव अनवार का इंटरव्यू था वो इसी सिलसिले की एक कड़ी थी, और बिलावल भुट्टो के जो नारे थे वो इसी सिलसिले की एक कड़ी थी। अब देखना ये है कि इस फार्मूले को अमली जामा जो है वो किस तरह अपनाया जाता है। और इस सारे मंजरनामे में अगर देखा जाए तो मौलाना फजल रहमान जिनके अंदर बड़ी ख्वाहिश मचल रही थी कि वो किसी भी तरह सदर पाकिस्तान की कुर्सी पर बैठ जाएं, वो ख्वाब उनका पूरा होता इसलिए नज़र नहीं आता कि उनकी एक जो शादी की तकरीब
ترتیب ہے وہ بھی انہیں اسلام آباد میں شفٹ کرنا پڑی. KPKM کو بڑا جلسہ وہ نہیں کر سکے. تو یہ مسائل بہرحال اپنی جگہ پر موجود ہیں, لیکن دونوں بڑے جو ہیں وہ میری اطلاعات کے مطابق نواز شریف اور آصف علی زرداری کے درمیان یہ معاملات طے ہوئے ہیں. اب آصف علی زرداری کی کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ سیٹیں جو ہے وہ حاصل کی جائیں. اسی طرح وہ بلوچستان میں جب گئے اور وہاں پہ انہوں نے جو ہے وہ ساتھ ملانے کی اور دیگر جگہوں پر جو ہے وہ پارلیمنٹیرین جتنے ہیں ان کے ساتھ جو رابطوں کی کوشش ہے, ان کی یہ خواہش ہے کہ جتنے زیادہ ممبران ہوں گے وہ بہتر ڈیل کی پوزیشن میں ہوں گے. لیکن یہ ایک بہت بڑی سیاسی حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیولپمنٹ ہے اور اس پر جو ہے وہ یقینی طور پر جو ہے وہ رد عمل آئے گا. میں چاہوں گا کہ آصف علی زرداری اور نواز شریف یا تو اس خبر کی تردید کریں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, یا پھر وہ بتائیں کہ وہ کیا فارمولہ طے ہوا ہے جس فارمولے کے تحت آصف زرداری جو ہے وہ نجی محفلوں میں بیٹھ کر دوستوں کو کہتے ہیں کہ اگلا صدر پاکستان وہ ہوں گے. ان کو اس حد تک صدر کا عہدہ پسند ہے کہ وہ صدر پاکستان نہیں بھی رہے تو اب بھی وہ صدر کہلوانا جو ہے وہ بڑا اس کو ایک ان کو چین ملتا ہے کہ مجھے جو ہے وہ صدر جو ہے وہ کہا جائے. تو سیاسی جو اس وقت منظرنامہ ہے اس میں یہ دو پارٹیاں جو ہے ان کے درمیان جو فارمولہ ہے وہ طے پا چکا ہے. اور آصف زرداری اور نواز شریف کی میں خاص طور پر بات کرنا چاہوں گا. بلاول بھٹو کے ساتھ معاملات طے نہیں ہوئے. پیپلز پارٹی کے حلقوں کی کوشش ہے کہ کسی بھی طرح دونوں باپ بیٹوں کے درمیان جو تناؤ ہے اس کو کم کیا جائے, اور اس میں کس حد تک انہیں کامیابی ملتی ہے یہ تو آنے والا وقت بتائے گا. بہرحال آصف زرداری جو ہیں وہ اقتدار کے اس کھیل تماشے میں کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں, جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ماضی میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ اقتدار کے لیے بھائیوں کی جنگ باپ بیٹے کے حوالے سے اورنگزیب عالمگیر نے تو اپنے باپ کو بھی جو ہے وہ نہیں بخشا تھا. تو وہ ماضی کی جو ہمارے سامنے مثالیں ہیں وہ اپنی جگہ پر موجود ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ ماضی میں ہوتا رہا. اور پاکستان کے سارے سیاسی منظرنامے میں جو اس وقت ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے سے جو ہے وہ ٹرائل چل رہا ہے اور اس میں بلاول کی آمد اور پھر اس کے ساتھ آصف زرداری اور نواز شریف کا جو آپس میں جو ہے وہ ایک خاص طور پر اس کو معاہدہ کہہ لیں, اس کو ایک دونوں خاص طور پر جو بڑے رہنما ہیں, ایک سابق وزیر اعظم ہے ایک سابق صدر ہے, ان کے درمیان کوئی NRO کہہ لیں جو بھی بہرحال اس کو آپ نام دے لیں. لیکن اگر انتخابات ہوتی ہیں اور ان کی مرضی کے مطابق ہوتے ہیں تو اگر وزیر اعظم نواز شریف ہوگا تو صدر کی سیٹ جو ہے وہ آصف علی زرداری کو ملے گی. اس میں وہ کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن یہ ڈیل کے حوالے سے میں آپ کو یہ بات یہ کہہ رہا ہوں کہ بڑے مصدقہ ذرائع نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ آصف زرداری اور نواز شریف کے درمیان دونوں کے درمیان صدر اور وزیر اعظم کے معاملے پر فارمولہ جو ہے وہ طے پا گیا ہے. اور اس میں آصف علی زرداری نے یہ یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ بڑی حد تک جو ہے وہ کامیاب ہوں گے. لیکن دونوں اطراف جو ہے وہ مقتدر حلقے جو چاہ رہے ہیں کہ شہباز شریف اور بلاول کو کسی طرح ہم آگے لے کر آئیں, ان کی کوشش ضرور ہے کہ وہ راہ انوار کے ذریعے یا کچھ اور مزید کیسز کے ذریعے نواز شریف اور آصف علی زرداری کو جو ہے وہ وزیر اعظم اور صدر کے عہدے تک نہ پہنچنے دیں. اب اس میں مقتدر حلقے اور دیگر لوگ ان کے کس طرح کامیاب ہوتے ہیں آنے والے دنوں میں مزید پتہ چلے گا. اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ سے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. میرے پاس کچھ اور بھی خبریں ہیں جو آئندہ ویلاگ میں بتاؤں گا, سیاسی حوالے سے بھی ہیں اور کچھ میگا سکینڈلز کے حوالے سے بھی ہیں, ان پر بھی بات چیت جو ہے وہ جاری رہے گی. فی الحال انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ کوفہ مزاج شہر اقتدار سے فرخ نواز بھٹی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.